उल्लू का पट्टा सास ससुर की बिलावट आवा होगी और बाप को पाप समझ रहा है, 2 नुक्ते का इजाफा होगा। बाप ने गलती की, अपने पैर पर कुल्हाड़ी बांधी, जवान बेटा का सहारा चाहिए था, उसने बेच दिया। जिसने कीमत लगाई वही मक्खन खाएगा, उसी को मलाई नसीब हो। इंशाल्लाह सास ससुर को खुश करेंगे आप नहीं इंशाल्लाह। एक आदमी वहां हाथ उठाया, कफारा हो गया। ध्यान दीजिएगा, मैं आपको राज की बात बता रहा हूं, एक नुक्ते में सुन लीजिएगा। आप बेटा खामोश है, शादी का मौका, ये बाप कह रहा है हमको गाड़ी नहीं चाहिए, बुलेट दे दीजिएगा तो क्या फर्क पड़ेगा, आप ही की बेटी आएगी और जाएगी। आप स्टील का पलंग दे दीजिए, मुझे लेना नहीं है, लेकिन दे दीजिएगा तो क्या फर्क पड़ेगा, आप ही की बेटी आराम करेगा। हमको भैंस नहीं चाहिए, बच्चे वाली भैंस दे दीजिए, क्या फर्क पड़ेगा, आप ही की बेटी दूध पिएगी। इतना बड़ा सियाना है, काम भी निकालना चाह रहा, बदनाम भी नहीं मानता। एक भूमियार था, दुनिया को ठक करके जा रहा था, तो बेटा से कहता कि बेटा मैं दुनिया को ठक करके जा रहा हूँ, जब मैं मर जाऊँ तो रोना नहीं, और रोगे अगर कोई पूछे, वो पैसा लेने के लिए आ रहा होगा, पूछे कि तुम बेटा हो तो मत कहना कि बेटा है, ये कहना कि मेरा यार जा रहा है इसलिए रो रहा। दूसरे बेटे से कहा कि ये मत कहना कि मैं बेटा हूँ, ये कहना कि मेरा दिलदार जा रहा है। एक मुसलमान सुन रहा था, उसने हाथ उठा करके खुदा से कहा, ए खुदा खबरदार रहना, ये भूमियार जा रहा है। दूसरी मिसाल आ रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा। बाप ने मरने से पहले बेटे को बुलाया ताकि बेटा मैं ठग करके जा रहा हूँ, मेरा इरादा है कि फरिश्ते को भी ठग ले, जब मैं मर जाऊं तो मुझे पुरानी कब्र में दफन करना, नहीं कब्र में दफन मत कर। बेटे ने कहा कि नया मुर्दा नहीं कब्र में जाता है, कहा कि फरिश्ते को ठगने का इरादा, जब तुम पुरानी कब्र में मुझे दफन कर दोगे, फरिश्ता आएगा पूछने के लिए तो कहेंगे अभी तुम पूछ करके गए थे क्या, बार बार दिमाग खराब करते। तो बूढ़े चिरागों का उजाला न चला जाए, उजाला न चला जाए, तो बूढ़े चिरागों का, तो बूढ़े चिरागों का उजाला न चला जाए, आए जो बहू हाथ से बेटा न चला जाए, बेटा न चला जाए, आए जो बहू हाथ से बेटा न चला जाए, बेटा न चला जाए। किस शौक में हम धूप से लिपटे रहे दिन भर, लिपटे रहे दिन भर, किस शौक में हम धूप से लिपटे रहे दिन भर, किस शौक में हम धूप से लिपटे रहे दिन भर। ये धूप चली जाए तो साया न चला जाए, साया न चला जाए, आए जो बहू हाथ से बेटा न चला जाए, बेटा न चला जाए। हाथ जोड़ करके आपसे कहता हूँ, जब बेटे की शादी हो तो आप बेटे से कहिए तुम जानो तुम्हारा काम जाने, तुम्हारी तरफ से मैं मुतालबा नहीं करूंगा, तुम्हें तो दुनिया मिलेगी, मेरी आखिरत तबाह हो जाएगी। मैं माँ बहनों के हवाले से आखिरी पैगाम दे रहा हूँ और आपसे रुखसत हो रहा हूँ, आखिरी पैगाम दे रहा हूँ। फिल्मी हीरोइन कौन होती है, फातिमा कौन होती है, ये नमूना मैं आपके सामने लेकर के आया। जब फातिमा होगी बेटी तो धोखा नहीं खाएगी, जब फिल्मी हीरोइन होगी धोखा खाएगा। लड़का फोन कर रहा है मोबाइल से, जानना पहचान में तेरा मेहमान, कहाँ का लड़का पता नहीं, फोन किया लड़की को, फट से रिसीव कर लेती है। लड़का कह रहा मैं तुमको अपनाना चाहता, मैं तुमसे शादी करना चाहता। ये सब बकवास है, झूठ है, मतलब निकालने की बात। लड़के ने मतलब निकाल लिया, ये कह कर के मैं अपनाना चाहता, उसके बाद निकाह नहीं कर रहा। लड़की ने पूछा कि तुम तो मतलब निकाल लिए, इस वादे पर के निकाह करेंगे, अब निकाह क्यों नहीं करते? क्योंकि मेरा बाप तैयार नहीं है, मेरी माँ तैयार नहीं है। अगर फातिमा होती तो धोखा नहीं खाती, फिल्मी हीरोइन थी इसलिए धोखा खाती। दूसरी मिसाल आ रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा। लड़का जहर लेकर के लड़की के सामने खड़ा है, हाथ में जहर है, लड़का खड़ा है लड़की के सामने, क्या कहता है? अगर तू आबरू हवाले नहीं करेगी, जिना नहीं करेगी, मैं जहर खा करके मर जाऊंगा। लड़की धोखे में, अब वो आबरू हवाले कर दिया और ये जिना करके एक तरफ हो गया, निकाह नहीं कर रहा। लड़की ने पूछा कि भाई निकाह क्यों नहीं कर रहे? कहा जब तुम मुझसे धोखा खा सकती हो तो मेरे निकाह के बाद दूसरे से भी धोखा खा सकती हो, इसलिए मैं निकाह नहीं करता। तीसरी मिसाल ला रहा हूं, बहुत ध्यान सुनिए। जो बहन भाई नहीं है उसको भाई समझ लिया, फातिमा होती तो जो भाई होता उसको भाई समझती, सबको भाई नहीं समझती। फिल्मी हीरोइन थी, सबको भाई समझती। शौहर का भाई देवर है, वो तो मौत है, उसको भाई समझती। बहनोई ये भाई नहीं है, मौत है, उसको भाई समझ लिया।
دونوں نے آبرو لوٹ لیا. دولت جاتی ہے واپس آتی ہے, آبرو جاتی ہے واپس نہیں آتی. آخری مثال دے رہا ہوں. جو باپ نہیں تھا اس کو باپ سمجھا, جو باپ نہیں تھا اس کو باپ سمجھا. باپ سسر نہیں ہے, یہ شوہر کا باپ ہے, سسر باپ نہیں ہے. اس خاتون نے شوہر کو باپ سمجھ لیا, سسر کو باپ سمجھا. سسر آبرو لوٹ کر کے ایک طرف ہو گیا. دارالقضا 12 عیدگاہ گیا, یہاں پر ایک کیس آیا. لڑکی نے کہا کہ مجھ کو سسرال سے چھٹکارا کر. کیا پریشانی کا؟ ایک ہی پریشانی ہے, شرم آتی ہے بولنے میں. ایک ہی گلاس میں باپ بھی پانی پیتا ہے, بیٹا بھی پانی پیتا ہے. آخری مثال دے رہا ہوں, پیغام کو ختم کر رہا ہوں. اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کا دور ہے. ایک عورت کے بارے میں سنا کہ 4 مردوں سے شادی کیا. بولا نالائق عورت ہو کر کے 4 مردوں سے شادی کیا. کہا کہ کیسے؟ کہا کہ کیا غلط کیا؟ جلسے میں گئی تھی, مسئلہ سن کر کے آئی, اس کے بعد نکاح کیا. اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کے کان کھڑے ہو, کس قدر بے شرم عورت ہے, چوری بھی کر رہی ہے, سینہ چوری بھی کر رہی ہے. بادشاہ نے پوچھا کہ جلسے میں سنا تھا, کہ جلسے میں گئی تھی, مسئلہ معلوم کیا تھا. مقرر صاحب نے مسئلہ بتایا تھا کہ آدمی زنا کیوں کرتا ہے جب 4 شادی کی اجازت ہے. کہ مردوں کے لیے کہا تھا کہ عورت کے لیے کہا تھا؟ کہ میں نے یہیں تک سنا تھا, اس کے بعد تو ہوٹل حلوہ کھانے کے لیے چلی گئی. آخری مثال دے رہا ہوں, دھیان سے سنیے گا, دھیان سے سنیے گا, اس پر نمونے کو ختم کر رہا ہوں. 4 بیوی ہے بادشاہ کو. بادشاہ معلوم کرنے کے لیے آ رہا, صبح ہو رہی ہے. ایک بیوی کے پاس گیا, پوچھا کہ صبح ہو رہی؟ کہا صبح ہو رہی. کہا کیسے پتا چلا؟ منہ میں پان تھا, مزہ بدل گیا, اس سے پتا چلا کہ صبح ہو. کیا نفیس مزاج ہے, کس قدر سیرت کے مالک ہے, کتنی تعلیم یافتہ. دوسری بیوی کے پاس گیا, پوچھا کہ صبح ہو رہی؟ کہا کہ ہاں ہو رہی. کہا کیسے پتا چلا؟ کہا ناک میں نک تھی, وہ ٹھنڈی پڑ گئی, اس سے پتا چلا کہ صبح ہو. تیسری بیوی سے پوچھا کہ صبح ہو رہی؟ کہا ہاں صبح ہو رہی. کہا کیسے پتا چلا؟ کہا لالٹین کی روشنی دھیمی پڑ گئی, اس سے پتا چلا کہ صبح ہو. اب چوتھی بیوی کے پاس آیا. چوتھی بیوی کے پاس آ کر کے پوچھتا صبح ہو رہی؟ کہا کہاں صبح ہو رہی. کہا کیسے پتا چلا؟ کہا کہ پخانا آ رہا ہے, پیشاب آ رہا ہے, اس سے پتا چلتا ہے کہ صبح ہو رہی ہے. لوگ عورت کو فقط جسم سمجھ لیتے ہیں, روح کیا ہوتی ہے اس میں یہ کہاں سوچتے ہیں. جبر سے نسل بڑھے, ظلم سے تنمے کرے, یہ عمل ہمیں ہے بے علم پرندوں میں نہیں. ہم جو انسانوں کی تہذیب لیے پھرتے ہیں, ہم سب وحشی کوئی جنگل کے درندوں میں نہیں. ہم لوگ عورت کو فقط جسم سمجھ لیتے ہیں, روح کیا ہوتی ہے اس میں یہ کہاں سوچتے ہیں. بس جاتے جاتے آپ کو اس جلسے کا خلاصہ بتانے کے لیے جا رہا ہوں. آپ لوگ مکمل سننے کے لیے تیار؟ 3 منٹ لوں گا, اس سے زیادہ نہیں. زیادہ لوں گا, آپ کا سنگل پنچر ہوگا, ہمارا ڈبل پنچر ہوگا. دھیان دیجیے کہ پیغام کو سننے کے لیے مکمل تیار ہے, جو ہاتھ رکھیے انشاءاللہ سنانے کے لیے جا رہا ہوں. آپ روزہ رکھتے ہیں, اس سے آپ کو کیا ملتا ہے؟ آپ زکات دیتے ہیں, اس سے کیا ملتا ہے؟ آپ نماز پڑھتے ہیں, اس سے کیا ملتا ہے؟ اس کو سنانا, پیغام کو ختم کرنا. آپ جب روزہ رکھتے ہیں تو آپ سے گناہ نہیں ہوتا, یہ روزے کی برکت ہے. جب آپ زکات دیتے ہیں تو آپ کی کنجوسی نکل جاتی ہے, غریبوں کی مدد ہو جاتی ہے. جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو اللہ کا دیدار ہونا, نصیب ہونا ممکن ہو جاتا ہے. دوسری نمونے کو ذرا دھیان سے سنیے. جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو کہاں سے شروع ہوتی ہے نماز؟ الحمدللہ. جب نماز ختم ہو رہی ہے تو استغفراللہ. سلام کیا, استغفراللہ. نماز شروع ہو رہی, الحمدللہ. یہ راز بتا رہا ہوں, دھیان سے سنیے. میں نماز پڑھنے کے لیے بعد میں آیا ہوں, پہلے خدا نے توفیق دیا. کمال میرا نہیں ہے, خدا کا کمال ہے, الحمدللہ. نماز ختم ہو گئی, اب استغفراللہ. کیوں؟ نماز کا جو حق تھا وہ ہم سے ادا نہیں ہو سکا, میرے خدا مجھے معاف کرنا, استغفراللہ. نماز پڑھتے ہیں, خیال آتا, نماز میں ہے دکان پر چلے گئے, نماز میں ہے گھر پہ چلے گئے. یہ خیال کیوں آتا؟ بچپن میں جس طرح نماز سیکھی, بچپن میں اسی طرح پڑھ رہے ہیں, اس لیے خیال آتا. خیال کیسے جائے گا؟ راز بتا رہا ہوں. جو آپ کی زبان سے نکل رہا اس پر دھیان دیجیے, خیال چلا جائے گا. جو زبان سے نکل رہا اس کے مطلب پر دھیان دیجیے, خیال چلا جائے گا. آپ صرف یہ سوچ لیجیے کہ مجھے کوئی دیکھے نہ دیکھے, میرا خدا مجھے دیکھ رہا ہے, خیال چلا جائے گا. نمونے کو ذرا دھیان رکھیے گا. خیال جو آتا ہے کتا بھونکنے کی طرح,
آپ گئے ہیں ساتھی سے ملنے کے لیے، دوست سے ملنے کے لیے، اس کے دروازے پر کتا، وہ بھوک رہا، آپ کو جانے نہیں دے رہا، تو وہاں تین ہی راستے ہیں، یا تو کتے سے ٹکرا جائیے، اس میں اپنا نقصان ہے، کتا کاٹ لے۔ دوسرا راستہ یہ ہے کہ پلٹ کر کے واپس آ جائے، تو دوست سے ملاقات نہیں ہوگی، اس میں بھی اپنا نقصان ہے۔ تیسرا اور آخری راستہ یہی ہے کہ آپ اپنے دوست کو پکاریے کہ میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، یہ کتا تمہارا ملنے کے لیے نہیں دے رہا ہے، یہ تو شیطان ہے، ابلیس ہے، یہ خدا کا کتا ہے، آپ خدا سے کہیے، وہ ڈانٹ مارے گا ایک طرف ہو جائے گا۔ دھیان دیجیے گا، ایک راز سنیے اور پیغام کو ختم کر رہا ہوں۔ آپ جب موبائل پر ہوتے ہیں تو آپ کو نیند نہیں آتی، موبائل پر ہے آپ کو نیند نہیں آتی، اور ادھر جمعہ میں آئے، ادھر خطبہ شروع ہوا، جھٹکے پر جھٹکا آ رہا، کیوں آ رہا یہ راز محسوس؟ اصل میں جب آپ موبائل دیکھتے ہیں تو دل پریشان ہوتا ہے، جب دل پریشان ہوگا تو نیند نہیں آئے گی، اور جب آپ مسجد آتے ہیں تو دل کو سکون ملتا ہے، اس لیے جھٹکے پر جھٹکا آ رہا۔ نیند پھول پر آتی ہے، کانٹے پر نہیں آتی۔ انشاءاللہ جنازہ پڑھیں گے، آج نہیں انشاءاللہ۔ نماز کے بولو نا کاج اچھے، کاج کے بولو আমার নামাজ আছে, নামাজকে বলো না কাজ আছে, কাজকে বলো আমার নামাজ আছে, নামাজ বিহীন পড়ো পারে, কি জবাব দিবে তুমি প্রভুর কাছে, ফজর কাটে ঘুমের ঘরে, জোহর কাজে কাজে, আসর কাটে খেলাই দোলায়, মাগরিব মাঝে মাঝে, এশার সময় ফিরে এলে, থাকো পিছে দুনিয়ার পিছে, নামাজকে বলো না কাজ আছে, কাজকে বলো আমার নামাজ আছে, छोड़ के मस्जिदे जा बैठे हैं मैखानों में, वहाँ क्या जोश तरक्की है मुसलमानों में, नामे अल्लाह वो रसूल अब तो मैं सुनता हूँ कम, पहले राइज थे, पहले राइज थे ये अल्फाज मुसलमानों में, पहले राइज थे ये अल्फाज मुसलमानों में। तीन काम कीजिए, तीन काम छोड़ दीजिए, मैं गारंटी लेकर के जाता हूँ, अल्लाह दीन भी बना देगा, दुनिया भी बना देगा। हाथ रखिए, इंशाअल्लाह अल्लाह की इबादत करेंगे, रसूल की इताअत करेंगे, मखलूक की खिदमत करेंगे, तीन काम करेंगे। तीन काम छोड़ दीजिए, किसी ताबीज़ लेने की आपको जरूरत नहीं होगी, आपके घर आफत नहीं होगी, गुनाह नहीं करेंगे इंशाअल्लाह, गलत नहीं कमाएंगे इंशाअल्लाह, गलत माहौल में नहीं रहेंगे, न किताबों से नवाजों से नजर से पैदा, दीन होता है बुजुर्गों की नजर से पैदा, नहीं सीखा इन्होंने दीन रहकर शेख के घर में, पहले कॉलेज के चक्कर में, बड़े साहब के दफ्तर में, शेख के चक्कर में तो रोटी भी गई, बड़ी शेख की ताकत में थे तो छोटी भी गई, न मानी बात वाइस की, फिर फतलून के चक्कर में तो लगोटी भी गई। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। आइए हजरात सारे लोग करीब हो जाइए, दुआ होगी। आइए सारे लोग करीब हो जाइए।